बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ज़िंदगी के कुछ दिन कितने भारी होते हैं ना, कितने अजीब होते हैं कि इंसान इतना मायूस हो चुका होता है कि उसको शदीद तन्हाई का एहसास हो रहा होता है। सारे लोग गिर्द गिर्द हैं, हर कोई मौजूद है, लेकिन उसका अंदर इतना अकेला महसूस करता है कि ऐसा लगता है वक्त कटेगा ही नहीं। वक्त ऐसे रुक सा गया है, सांसें ऐसे चल रही हैं जैसे कि कोई बेतरतीब छह चल रही होती है। लेकिन मेरे अंदर ये चीज़ है कि एक दफ़ा मैंने पढ़ा था कि हमारे प्यारे नबी ने कहा था कि मेरे ऊपर जितने भी मसाइब आए हैं ना, तो मेरी उम्मत को चाहिए जब उन पे बुरा वक्त आए तो वो मेरी तकलीफ़ों को याद करे। आपने देखा होगा हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का किस्सा, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के मसाइब कितने तवील दिन होते होंगे जब वो जेल में होते होंगे, और वो वक्त ऐसा ही होता होगा जैसे कि बस रुक सा गया है। तो यहाँ पे जो है बहुत ज़रूरी बात ये होती है कि हमें जो है ना उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ना होता। यहाँ जो बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है कि जितनी भी रातें सख्त हों ना, और जितनी भी अंधेरी हों, जितनी भी तवील हों, लेकिन कायनात का तब्दीलियों का एक उसूल है। बदलते हालात जो है ना, आप उन पे गौर करें, इस यकीन के साथ अपना सफ़र जारी रखें कि एक दिन फ़तह मक्का का दिन जो है ना वो ज़रूर आता है। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकाल कर मिस्र का इक़्तिदार दे दिया जाता है, और यकूब अलैहिस्सलाम की दुआ सुन ली जाती है, और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मिलवा दिया जाता है। अल्लाह ताला हर मुश्किल के बाद आसानी ज़रूर पैदा करता है। ये उसकी कुदरत का, इस कायनात को चलाने का एक उसूल है कि वक्त बदलता है। सवाल ये होता है कि जब हम बड़ों के किस्से पढ़ते हैं तो हम उनको बहुत लाइट ले रहे होते हैं, और हम लोग सोच रहे होते हैं कि ये तो अल्फाज हैं, हमने कभी महसूस किया है उस तकलीफ़ को जो उन्होंने काटी होगी। ठीक है, हमने कभी भी इस चीज़ की शिद्दत को महसूस नहीं किया, इस वजह से हम लोग उनको लफ्ज़ पढ़ रहे होते हैं और हाँ कर रहे होते हैं, अच्छा ये हुआ था, ये हुआ था। लेकिन प्रैक्टिकली जब हम पे बुरा टाइम आता है तो हम बिल्कुल ज़ीरो होते हैं और फेल होते हैं, और हम लोग बिल्कुल उस तकलीफ़ को महसूस करके नहीं पढ़ रहे होते। इसलिए हम उस चीज़ की हद तक जा ही नहीं पाते कि वो किस तरह की तकलीफ़ें होती होंगी और किस तरह उन्होंने काटी होंगी। आज मेरा मौसम का बहुत ही अजीब, मतलब अच्छा मौसम था, लेकिन मेरे दिल का जो हाल था ना वो कोई ख़ास अच्छा नहीं था। मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी, मुझे बिल्कुल नज़ला हुआ था और बुखार। लेकिन मेरा दिल चाह रहा था कि, ऐसे लग रहा था अंदर आने से ना कमरे में ऐसे लगता था जैसे दम घुट रहा है। तो मैंने सोचा मैं बाहर चलती हूँ, बाहर निकलती हूँ, बाहर की दुनिया देखती हूँ। बहुत ग्रीनरी थी, मज़े का माहौल था। लेकिन वही बात होता है ना कि आप अंदर से खुश होते हैं तो आपको बाहर से चीज़ें अच्छी लग रही होती हैं। आप अंदर से खुश नहीं होते तो आप जहाँ मर्ज़ी चले जाएँ ना, जो मर्ज़ी आपके सामने कोई अच्छी जगह आ जाए, कोई अच्छा खाना आ जाए, खाने के टाइम थोड़ा-सा इंसान का माइंड चेंज हो जाता है, लेकिन आप जब तक अंदर से खुश नहीं होते ना, आप बाहर से खुश हो ही नहीं सकते। ये वाली जो मिसालें मैं आपको सुना रही हूँ ना, मैं ख़ुद को भी ये वाली मिसालें सुनाती होती हूँ, क्योंकि मैं ख़ुद भी अंदर से बहुत बोझिल और बहुत अकेला फ़ील कर रही होती हूँ। बहुत ऐसा लग रहा होता है जैसे हर चीज़ कोई बोझ है, कोई उतारने वाला नहीं है। लेकिन फिर भी वही चीज़ कि अल्लाह ताला के करीब होना पड़ता है, आपको उनसे मांगना पड़ता है, और फिर आपको उम्मीदें लगानी पड़ती हैं। सोचिए अगर हमारे पास ये उम्मीद ना हो तो हम लोग तो 1 महीना भी ना जी पाएँ, 1 साल भी ना जी पाएँ, और हम लोग भी अंग्रेज़ों की तरह पागल खानों में पड़े होते हैं। लेकिन हम लोगों के पास इतनी अच्छी ये चीज़ है, अपॉर्चुनिटी है, एक उम्मीद है, वो है अल्लाह ताला। आप अल्लाह ताला के पास जाते हैं, आप सजदा करते हैं, आप रो लेते हैं, तो आपको लोगों के पास जाके कम से कम खुद को रुलाना नहीं पड़ता। आप खुद को बचा लेते हैं। आप लोगों के सामने फिर ज़लील नहीं हो रहे होते, क्योंकि आपने अपनी हर चीज़ अल्लाह ताला को बता दी होती है। और फिर उसके बाद आप एक ठंडा सांस लेते हैं सुकून का, और आप बहुत रिलैक्स फ़ील कर रहे होते हैं। तो ये जो मसाइब और परेशानी होती है ना, ये कहना बहुत आसान होता है, नसीहत करना बहुत आसान होता है, लेकिन प्रैक्टिकली ख़ुद पे अप्लाई करना बहुत मुश्किल काम है। हम जो दूसरों को समझा रहे होते हैं ना, वही चीज़ ख़ुद को नहीं समझा पा रहे होते। ख़ुद को समझाना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। लोग होते हैं मुश्किल टाइम पे आपके ऊपर तंज़ कर रहे होते हैं, आप पे टॉन्ट कर रहे होते हैं, आपको डिग्रेड कर रहे होते हैं, आपको बेइज़्ज़त कर रहे होते हैं। ख़ानदान में आपको वो वैल्यू नहीं दी जा रही होती जो आपकी ज़रूरत होती है, या जो आप जिसके हकदार होते हैं। बस सिर्फ पैसे की बुनियाद पर आपको डिग्रेड किया जा रहा होता है। टाइम पे जब लोग आप पे टॉन्ट कर रहे होते हैं ना, आप पे तंज़ कर रहे होते हैं ना, तो आपने उस टाइम अपने ऊपर बहुत काबू रखना होता है।
وہ مشکل کام ہوتا ہے، لیکن آپ جب کر لیتے ہیں نا تو آپ بہت ہی زیادہ خوشی محسوس کرتے ہیں۔ لوگ آپ پہ جب طنز کرتے ہیں نا تو آپ نے نا ذہانت سے ان کو جواب دینا ہے، رپلائی میں کہنا ہے شکر ہے آپ نے کچھ تو کہا، چاہے بیکار ہی صحیح۔ یقین کریں اگلا بندہ اسی وقت جیسے اس کی جو شخصیت ہے نا اور وہ جو چارہ ہوتا ہے نا وہ بالکل دھڑم کر کے نیچے گرتی ہے، اس کا جو مقصد ہوتا ہے، اور وہ خود کے اندر ہی شرمندہ ہو کے رہ جاتا ہے۔ اور آپ نے جو ہے نا دوسروں کا مذاق، کوئی آپ کا مذاق اڑائے نا، آپ نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ نا اس کی طرف سنجیدگی سے دیکھنا ہے۔ اصل میں وہ آپ کو اس ٹائم غیر محفوظ کرنا چاہ رہا ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ آپ اس کو رپلائی کریں اور بات بڑھ جائے، لڑائی ہو، اور وہ جناب جی آپ کو اور زیادہ مذاق اڑائے۔ تو آپ نے اس ٹائم بہت زیادہ قابو پانا ہے، مطلب آپ نے فیس امپریشن کے ساتھ ہی لوگوں کو جو ہے نا آپ نے شکست دینی ہے۔ آپ کو بولنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، کوئی جان بوجھ کر آپ کو نیچا دکھانا چاہے نا تو آپ نے بالکل اس ٹائم اس کو رد عمل دینا ہی نہیں ہے زبان سے۔ یہ چیز جو ہے نا یہ کرنا بہت آسان نہیں ہوتا ہے، اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ میچور ہونا پڑتا ہے۔ جیسے میں پہلے ایسے ہی تھی، بہت جلدی ریئیکٹ کر دینا، تو اگلا بندہ جو ہے نا وہ پھر آگے سے ہنس رہا ہوتا ہے کہ جیسے ہم نے اس کو تیلی لگائی اور یہ اسی ٹائپ سے ہمیں ناچ کے دکھا رہا ہے۔ ناچ کے دکھانے کا مطلب ہے کہ غصہ کر رہا ہے، تو اس کو انجوائے کرو۔ اور پھر وہ ایک دوسرے کو پہلے ہی بتا کے بیٹھے ہوتے ہیں جی اب میں اس کو یہ کہوں گا تو یہ دیکھنا اس کا ریئیکشن یہ ہوگا۔ تو اس لیے آپ نے لوگوں کو کامیاب نہیں ہونے دینا، ان کو ناکام کرنا ہے۔ موسم اچھا تھا اور میں نے آپ کو 2-4 ٹپس دے دی ہیں۔ اب آپ نے جو ہے نا، میری طبیعت بالکل بھی ٹھیک نہیں تھی اور لیکن باہر آ کے مجھے بہت اچھا فیل ہو رہا تھا کہ جیسے کہ میں کوئی کھلی ہوا میں آئی ہوں اور طبیعت جیسے کہ ہلکی پھلکی سی ہو گئی ہے۔ تو آپ بھی جب اس طرح کی کوئی پریشانی ہو نا تو گھر سے نکلا کریں، باہر آیا کریں، تو ذرا موسم کو انجوائے کر لیا کریں۔ یہ نہیں ہوتا کہ اب حالات تو دنیا میں کسی کے بھی پرفیکٹ نہیں ہوتے ہیں، ہر کوئی بس زندگی کو فیس کر رہا ہوتا ہے، کچھ ہے کچھ نہیں ہے کا سلسلہ تو چلتا ہی رہے گا۔ تو خود کی جو آپ اپنی موجودگی ہے نا اس کو آپ نے انجوائے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کا ہونا ہی بہت ضروری ہے کہ آپ ہیں، ٹھیک ہے۔ اور سوچیں کہ آپ کئیوں سے بہتر ہیں۔ لوگوں کے گھروں میں پریشانیاں تو ہوتی ہیں، لیکن اس کے علاوہ ان کے گھروں میں بیماریاں وغیرہ بھی ہوتی ہیں، تو آپ ان لوگوں میں نہیں ہیں، تو یہ آپ کا پازیٹیو پوائنٹ ہے۔ تو بہرحال میں نے گھوم پھر لیا، آپ سے باتیں بھی کر لیں۔ آپ میری ویڈیو کو واچ کیا کریں، میرا سبسکرائبر جو ہیں وہ بڑھائیں، اور میری جو ہے نا اس ایفرٹ کو تھوڑا سا جو ہے نا اپریشیٹ کیا کریں کہ بہت عجیب سا ہوتا ہے کہ ایسے حالات میں نکل کے ویڈیو بناؤ جہاں پہ آپ کو کوئی سپورٹ نہیں ہوتی۔ بالکل سمجھے ایک چھوٹا سا علاقہ ہے اور یہاں پہ جب موبائل لے کے بندہ باہر نکلتا ہے نا تو اتنی دنیا حیران ہو کے دیکھ رہی ہوتی ہے کہ مطلب یہ کیا ہو رہا ہے کیونکہ لوگ جو ہے نا وہ ہم لوگ یہ اس طرح کا علاقہ ہے جو دیکھ رہے ہوتے ہیں لیکن خود کریں تو بہت ہی عجیب سا فیل ہو رہا ہوتا ہے۔ تو بہرحال میں کر رہی ہوتی ہوں، آپ مجھے سپورٹ کریں، میرا واچ ٹائم کمپلیٹ کرا دیں اور سبسکرائبر بڑھائیں تاکہ میرا جو ہے نا کانفیڈنس تھوڑا اونچا ہو جائے اور میں بھی ان مسائل سے نکلوں۔ کیونکہ دیکھیں آپ کا ایک کلک ہوتا ہے نا جو، وہ دوسروں کی بہت ہی بہتری کا ثابت کا سامان ہو سکتا ہے، کہ ہو سکتا ہے وہ کسی کی لائف بہتر ہو جائے، کوئی اپنے آپ کو مطلب 4 لوگوں میں عزت کے قابل ہو جائے، اس طرح کر کے جو ہے نا ظاہر سی بات ہے کوئی نہ کوئی تو پازیٹیو ہی پوائنٹ ہوتا ہے نا۔ تو آپ نے نا اس ایفرٹ میں تھوڑا سا سپورٹ کرنا ہوتا ہے، اور کسی کے لیے بھی آپ نے ایک بٹن دباتے ہوئے ذرا سستی نہیں کرنی ہوتی، اور یہ سستی جو ہوتی ہے نا یہ بندے کو کہیں کا نہیں چھوڑتی۔ لہٰذا آپ نے بٹن ضرور دبانا ہے، لائک کا، سبسکرائب کا، اور ویڈیو فل دیکھا کریں تاکہ سپورٹ ہو تو پھر سور کی تو ہو نا، اگلے کو کوئی چینج بھی فیل ہو کہ بھئی واقعی میں نے کوئی کام کیا تھا تو مجھے سپورٹ ملی تھی، اور وہ سپورٹ نظر آنی چاہیے، باتوں میں نہیں، پریکٹیکلی۔ ہر کسی کے ساتھ جو بھی سپورٹ آپ نے کسی کو کرنی ہے نا تو پریکٹیکلی کریں۔ باتوں میں کیا ہوتا ہے، وہ تو بندہ خود سے بھی اچھی کر سکتا ہے، کسی سے بھی سن سکتا ہے، ویڈیو لگا کے سن لو، تو پریکٹیکلی کرنا بہت مشکل ہوتا ہے نا۔ اصل میں زندگی پریکٹیکلی کام کرنا، کسی کے کام آنا۔